यूट्यूब मेन स्ट्रीम मीडिया के मुकाबले में एक इंडस्ट्री बन चुका है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां लोग अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाते हैं, अपने काम दिखाते हैं, अपने फैंस बनाते हैं और कम वक्त में स्टार्स बन जाते हैं और लाखों रुपए महाना कमाते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको मिलियन प्लस सब्सक्राइबर रखने वाले इन पाकिस्तानी यूट्यूबर से मिलवा रहे हैं जिन्होंने यूट्यूब पर धूम मचाई हुई है, बल्कि वो महाना लाखों रुपए कमाते हैं और रातों रात अमीर हो रहे हैं। सबसे पहले आपको मिलवाते हैं नादर अली खान से। नादर अली खान यूट्यूब पर पी फॉर पकाओ के नाम से चैनल चलाते हैं। उन्होंने 3 मई 2016 को अपने चैनल का आगाज़ किया और 4 साल के अरसे में उन्होंने बहुत शोहरत और मकबूलियत हासिल की। उन्होंने अपने चैनल पर 441 वीडियोस बना रखी हैं और उन्हें 80 करोड़ से ज़्यादा लोग देख चुके हैं, यानी कि पाकिस्तान की कुल आबादी का 4 गुना से भी ज़्यादा। और नादर अली खान के चैनल पर 3 मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं। नादर अली अपनी वीडियो में लोगों से छेड़छाड़ या मजाक करते नज़र आते हैं, जिसमें बाज़ औक़ात लोग इनसे नाराज़ भी हो जाते हैं और कभी कभी इनकी पिटाई भी कर देते हैं, लेकिन ये सब मंजर देखने वालों के चेहरों पर मुस्कुराहट ज़रूर आ जाती है। नादर अली खान का चैनल पाकिस्तान का पहला पैनिक चैनल था। आज इसे देख के बहुत से लोगों ने पैनिक का आगाज़ किया। पी फॉर पकाओ को पाकिस्तान का पहला मिलियन सब्सक्राइबर बनने का एजाज़ भी हासिल है और एक अंदाजे के मुताबिक नादर अली इस चैनल से माना 12 लाख रुपए से ज़्यादा कमा लेते हैं। नंबर 2, पाकिस्तान में सब्सक्राइबर की तादाद के लिहाज से दूसरे नंबर पर खड़ी हैं आमना। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं किचन विद आमना यूट्यूब चैनल। आमना अपना चैनल जून 2016 में शुरू किया। 4 साल के अरसे में उन्होंने 33 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने देखा और यूट्यूब पर इनके सब्सक्राइबर की तादाद 28 लाख से ज़्यादा है। आमना अपने चैनल पर मज़े के खाने बनाना सिखाती हैं और एक अंदाजे के मुताबिक वो अपने इस यूट्यूब चैनल से 10 लाख रुपए से ज़्यादा कमा लेती हैं। नंबर 3, देखो सुनो जानो। यूट्यूब का एक और मकबूल तरीन चैनल देखो सुनो जानो है। कैसे हैं दोस्तों इस प्लेटफॉर्म पर बहुत अरसे बाद आपसे बात हो रही है और ये यूट्यूब का एक ऐसा शाहकार है जिसकी कोई मिसाल यूट्यूब पर नहीं मिलती। फैसल वड़ायत एक साफ़ी और काफ़ी अरसे एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ बतौर प्रोड्यूसर वाबस्ता रहे। फिर 2018 में उन्होंने एक्सप्रेस न्यूज़ को छोड़कर अपना यूट्यूब चैनल देखो सुनो जानो शुरू किया। यह उनकी ज़िंदगी का बड़ा फैसला था। बहुत से लोगों ने इनसे इख्तलाफ किया और लगी लगाई नौकरी छोड़ने पर तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन फैसल वड़ायत जानते थे कि वो क्या करने जा रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने पाकिस्तान की कहानी के टाइटल से 50 से ज़्यादा अक़साद में पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री बयान की और यहीं से इनके चैनल को बेपनाह मकबूलियत मिली। इसके बाद वो दूसरी कहानी लोगों को सुनाते और अवाम में मकबूल होते रहे। इनकी प्ले लिस्ट में ऑटोनोम एम्पायर वो कौन था, हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, दी यूनिवर्स, हिस्ट्री ऑफ चीन और इनकलाब फ्रांस की दास्तानें शामिल हैं। देखो सुनो जानो ने जनवरी 2018 में अपने सफ़र का आगाज़ किया और इसके ज़रिए 9 करोड़ के करीब अपने इल्म की प्यास लोग बुझा चुके हैं और हाल ही में देखो सुनो जानो ने अपना मिलियन सब्सक्राइबर का सफ़र मुकम्मल किया। ये अपनी नौयत का वो वाहिद मालूमाती चैनल है जिसके यूट्यूब पर 1 मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं और एक अंदाजे के मुताबिक ये चैनल माना 8 लाख रुपए कमा लेता है। नंबर 4, विलेज फूड सीक्रेट। मुबशर सदीक का चैनल अपनी नौयत का मुनफरद चैनल है। मुबशर सदीक ने अपनी सादा देसी माहौल, मिट्टी के बर्तन, चूल्हे, देहाती खेतों के नज़ारे और मुनफरद रेसिपी की वजह से मशहूर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुबशर सदीक आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बनाएंगे चिकन टिक्का पिज़्ज़ा। बिस्मिल्लाह से शुरू होकर अब्बा जी कैसा लगा तक की हर वीडियो मुबशर। हाँ जी अबू जी, मुबशर मज़ा ही आ गया। मुबशर का एक मुंह बोलता शाहकार है। मुबशर को देखकर देहातों में बहुत सारे लोगों ने इनके तर्ज के चैनल शुरू किए, लेकिन शोहरत जो इनको हासिल है वो किसी के हिस्से में नहीं आई। मुबशर सिद्दीक के यूट्यूब पर 17 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं और 24 करोड़ से ज़्यादा लोग इनको देख चुके हैं।
وہ اپنے یوٹیوب چینل سے 10 لاکھ روپے سے زیادہ کما لیتے ہیں۔ نمبر 5، ڈکی بائی۔ یوٹیوب کا ایک اور معروف پاکستانی کردار ڈکی بائی ہے۔ سعد رحمان عرف ڈکی بائی اپنے بولڈ اسکرپٹ اور مزاحیہ انداز میں تبصروں کے لیے مشہور ہیں۔ بھائی صاحب نے وہی رنڈی رونا لگایا ہے کہ ٹک ٹاک اچھا ہے، یوٹیوب ہے، تو کاکے کسی مریض سے بھی پوچھ لینا، وہ بھی بتا دے گا کہ یوٹیوب کیا ہے اور ٹک ٹاک کیا ہے۔ اور اپنی اکثر ویڈیوز میں دوسروں پر مزاحیہ انداز میں تبصرے کرتے نظر آتے ہیں۔ وہ بنیادی طور پر ویڈیو گیمر ہیں، اس لیے ان کی ہر ویڈیو میں گیم گرافکس جا بجا نظر آتی ہے۔ اور ڈکی بائی فروری 2003 میں یوٹیوب پر آئے اور آتے ہی چھا گئے۔ ان کی ویڈیوز کو 13 کروڑ سے زیادہ بار دیکھا جا چکا ہے اور ان کے سبسکرائبر کی تعداد 1.5 ملین سے زیادہ ہے۔ حال ہی میں سوشل میڈیا سٹار کے لیے ہونے والے ایوارڈ شو میں عوام نے ڈکی بائی کو سب سے زیادہ ووٹ دیے۔ یوں وہ سوشل میڈیا کے لیے باقاعدہ ایوارڈ کے ونر قرار پائے۔ اور ڈکی بائی ان لوگوں میں سے ہیں جو یوٹیوب پر ماہانہ 10 لاکھ سے زیادہ کما لیتے ہیں۔ نمبر 6، کھجلی فیملی۔ یوٹیوب کا ایک ایسا شاہکار اور مزاحیہ تبصرہ کرنے میں مشہور ہے۔ ہیلو فرینڈز اینڈ فینس، دس از آسم اسپیکنگ۔ آج ہم جس گانے کا ریویو کریں گے، آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ، اس کا نام ہے تم سانگ۔ لگاؤ راجا جی۔ ان کی ویڈیوز میں مختلف موضوعات ہیں اور ہر موضوع پر ایک نرالا رنگ ڈنگ ہے۔ رضا کے یوٹیوب پر 11 لاکھ سے زیادہ سبسکرائبر ہیں۔ نمبر 7، شعیب اختر۔ شعیب اختر یوں تو ایک بہت بڑے بالر اور کرکٹر ہیں، لیکن ان کے یوٹیوب کی سب سے زیادہ خاص بات یہ ہے کہ شعیب اختر نے پاکستان میں سب سے زیادہ جلدی سبسکرائبر رکھنے کا ایوارڈ حاصل کیا۔ انہوں نے جنوری 2019 میں اپنے چینل کا آغاز کیا اور بہت جلد 1 ملین سبسکرائبر حاصل کیے۔ محض 1 سال کی مدت میں ان کے سبسکرائبر کی تعداد 2 ملین سے زیادہ ہو چکی ہے اور ان کی ویڈیوز کو اب تک 15 کروڑ سے زیادہ لوگ دیکھ چکے ہیں۔ وہ مختلف کرکٹ سیریز اور میچز پر اپنے رائے کا اظہار کرتے ہیں اور کچھ ویڈیوز میں ماضی کی کچھ یادیں بھی تازہ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ان کے سبسکرائبر اور ویورز کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ اسد علی ٹی وی۔ اسد علی نوجوان 2016 میں یوٹیوب پر آئے اور ان کے چینل پر ٹیکنالوجی، کمپیوٹر سافٹ ویئر اور موبائل ایپ اور ٹیکنالوجی ہے۔ یہ یوٹیوب چینل لوگوں کو نئی ٹیکنالوجی کے متعلق معلومات دیتے ہیں اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس ٹیکنالوجی کو کس طرح استعمال کیا جائے۔ اسد علی کے یوٹیوب پر سبسکرائبر کی تعداد 16 لاکھ سے زیادہ ہے اور یوں یوٹیوب کے ویورز کی تعداد 7 کروڑ کے قریب ہے۔ رہا یہ سوال کہ یوٹیوب سے ماہانہ کتنے کما لیتے ہیں، تو اس کا جواب انہوں نے خود اپنی ویڈیو میں دیا، آپ خود دیکھ لیجئے گا۔ نمبر 9، شامیر عباس۔ معروف شاعر اور دانشور فرت عباس کے بیٹے ہیں۔ انہوں نے 2017 میں یوٹیوب کا آغاز کیا اور ان کے چینل پر زیادہ تر پرینک ویڈیوز بنائی جاتی ہیں۔ وہ ایک سنگر اور ایک راک سٹار بھی ہیں۔ وہ اپنی ڈانس ویڈیوز بھی بناتے ہیں۔ یہ 2017 میں اپنے یوٹیوب پر آئے اور ان کے 10 کروڑ سے زیادہ ویورز ہیں اور ان کے سبسکرائبر کی تعداد بھی 1.5 ملین کے قریب ہے۔ نمبر 10، رمیز سپیکس کے نام سے یہ یوٹیوب چینل معروف کرکٹر رمیز راجہ چلاتے ہیں۔ یہ یوٹیوب چینل رمیز راجہ کا ہے جس کا کرکٹ پر تبصرہ بہت پسند کیا جاتا ہے کہ امید پہ دنیا قائم ہے اور امید ابھی بھی بندھی ہوئی ہے ورلڈ کپ کو لے کے، کیونکہ ایک اسپرٹڈ سٹیٹمنٹ دی ہے اور اس چینل پر کرکٹ کے متعلق ویڈیوز بنائی جاتی ہیں۔ یہ چینل بھی بہت زیادہ لوگوں میں مقبول ہوا اور 2018 میں شروع ہونے والے اس چینل پر سبسکرائبر کی تعداد 13 لاکھ کے قریب ہے اور ان کے ویورز کی تعداد 20 کروڑ سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی یوٹیوبر ہیں جو ملین سبسکرائبر رکھتے ہیں، جن میں مبشر لقمان آفیشل، روبی کا کچن، طارق جمیل آفیشل، حقیقت ٹی وی اور دوسرے چینل شامل ہیں۔ یوٹیوب چینل ایسے ہی جو ملین سبسکرائبر تو نہیں رکھتے لیکن اپنے کام کی وجہ سے عوام میں بہت مقبول ہیں۔ ان میں تیمور، جنید اکرم عرفان، جنید شاہد افریدی اور دیگر چینل شامل ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ایسا ہے تو ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو یوٹیوب سٹار بننا چاہتے ہیں، اور آپ نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ کی رائے کا انتظار رہے گا اور اپنے کمنٹ باکس میں کمنٹس ضرور لکھیے گا
लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना